अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये स्टोरी हमें हैदराबाद से सहरिश ने भेजी है। मेरा नाम सहरिश है। मैं दुल्हन बनी कमरे में बैठी थी। सब मुझे देखकर मेरी तारीफ़ें कर रहे थे। मेरे हाथों की मेहंदी का रंग बहुत गहरा निकला था। जो भी देखता कहता कि तुम्हारे शौहर तुमसे बेहद मोहब्बत करेंगे। मैं ऐसी बातों पर मुस्कुरा देती, लेकिन दिल में अजीब सी कैफियत हो रही थी। बस एक ही बार मैंने हारिस की तस्वीर देखी थी और उसी पर दिल हार बैठी थी। वो बहुत ही खूबसूरत और पुरकशिश लगता था। पिछले 6 महीनों में मैंने कितने ख्वाब सजाए थे बता नहीं सकती। जब भी मैं आंखें बंद करती तो बस हारिस की सूरत नजर आती। मैं दुल्हन बनी बैठी उसके इंतज़ार में थी। मेरा दिल घबराने लगा जब वक्त गुजरता गया और बारात न पहुंची। मेरे अब्बू बहुत परेशान थे और अम्मी बार बार सास को फ़ोन कर रही थी, मगर वहाँ से कोई फ़ोन नहीं उठा रहा था। अब्बू ने मेरे छोटे भाई हमज़ा को उनके घर भेजा ताकि वजह मालूम करे, और जो बात सामने आई उसने तो जैसे मेरी जान ही निकाल दी। वो लोग कहने लगे कि हारिस जाने कहाँ गायब है, सुबह से ही घर में नहीं है। हम ढूंढ ढूंढ कर थक गए हैं। मेरा भाई बोला कि शादी के दिन वो कहाँ जा सकता है, लेकिन उन्होंने कहा हमें कुछ नहीं पता। जैसे ही हारिस आएगा तो हम बारात लेकर आ जाएंगे। हारिस का छोटा भाई कहने लगा कि भाई की शादी ज़बरदस्ती की जा रही थी, शायद इसीलिए वो घर से भाग गया। मुझे नहीं लगता कि अब वो वापस आएंगे। ये सुनकर उसकी माँ ने उससे घूरा, मगर हमजा समझ गया था कि अब ये बारात कभी नहीं आएगी। जब उसने हाल में आकर ये बात अबू और अम्मी को बताई तो वो वहीं बैठ गया, दिल थाम कर रोने लगे। शोर उठ गया, कोई मुझे मनहूस कह रहा था और कोई लड़के वालों को बुरा भला। अबू के दिल में सख्त दर्द उठा और मैं कमरे से निकलकर अबू को संभालने लगी और खुद भी रोने लगी। मेरी दो बड़ी बहनें अपनी शौहरों के साथ आई हुई थी, लेकिन उनके शौहर अबू को संभालने की बजाय मुझे ताने देने लगे। कैसी लड़की की कोई इज्जत नहीं जिसकी बारात वापस हो जाए। वो मेरी बहनों को भी ताने दे रहे थे जैसे सारा कसूर मेरा ही हो। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि ये सब मेरे अपने हैं जो मुझे बुरा भला कह रहे हैं। उसी वक्त एक नौजवान मेहमानों में से उठा और कहने लगा, मैं इस लड़की से निकाह कर लूँगा। ये सुनते ही हाल में सन्नाटा छा गया। अब्बू ने उस नौजवान को देखा। उसका रंग काफ़ी काला था, कद छोटा और जिस्म भरा हुआ था। शक्ल भी आम सी थी। देखने में वो बिल्कुल पुरकशिश नहीं था, लेकिन उस वक्त वो अब्बू को किसी फरिश्ते से कम न लगा। अब्बू ने ये तक ना पूछा कि वो कौन है, कहाँ से आया है, कितना कमाता है। बस फौरन कहने लगे, बेटा आज जो एहसान तुम करे हो ये हम कभी नहीं भूलेंगे। मैं तो कुछ कह ही ना सकी। मैं ये भी नहीं कह सकती थी कि मैंने हारिस के ख्वाब अपनी आंखों में बसाए थे, जो कि एक खूबसूरत और स्मार्ट नौजवान था। मैं भला कैसे एक आम से आदमी के साथ शादी कर लेती। मगर अब्बू को बस अपनी इज्जत बचाने का एक ही हाल नज़र आ रहा था कि कोई भी आए और मेरा निकाह कर ले, मुझे रुखसत कर दे। इसके बाद जो भी हो किसी को परवाह नहीं थी। रोते रोते मैंने उसके साथ निकाह कर लिया। जब मैं रुखसत होकर बाहर आई तो सामने पीले रंग की टैक्सी खड़ी देखकर मेरा दिल बैठ गया। उसने टैक्सी का दरवाज़ा खोला और खुद ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। मेरा दिल ऐसे कुचला गया जैसे किसी ने हाथों से मसल दिया हो। वो एक टैक्सी ड्राइवर था, वो यहाँ शादी के मेहमानों को छोड़ने आया था। मेहमानों ने उससे कहा था कि वो वापसी पर भी उन्हें इसी टैक्सी में ले जाएगा, इसीलिए उसे हाल के एक कोने में बिठा दिया गया था कि खाना खा ले। मगर मुझे क्या मालूम था कि मैं उसी टैक्सी ड्राइवर के साथ उसके छोटे से घर रुखसत की जाऊंगी। गरीब से मोहल्ले के एक तंगो तारीख घर के बाहर टैक्सी रुकी। वो नीचे उतरा, दरवाजे का ताला खोला, फिर मेरी साइड का दरवाज़ा खोला। मैं पथराई हुई खड़ी उसे देखती रही। वो घर क्या था, बस एक छोटा सा आंगन, सीमेंट का फर्श था, एक तरफ छोटा सा किचन था, सामने एक ही कमरा था। जब उसने मेरा हाथ पकड़ा तो मुझे लगा जैसे मेरी ज़िंदगी का सब कुछ ख़त्म हो गया। आंसू बहने लगे। वो मुझे कमरे में ले गया। पुराने से पलंग पर साफ चादर बिछी थी, साथ एक छोटी सी अलमारी और दीवार पर एक आईना, बस यही सामान था। उसने मुझे पलंग पर बिठाया और कहा, आपके लिए पानी लाता हूँ। मैंने सर हिला दिया। वो फ़ौरन बाहर किया और कुछ देर बाद एक स्टील के गिलास में पानी ले आया। गिलास देखते ही मुझे एहसास हुआ कि मेरी ज़िंदगी की हकीकत अब क्या है। मैंने कभी स्टील के गिलास में पानी नहीं पिया था। हम 3 बहनें थीं और इनमें सबसे ज़्यादा हसीन और नाजुक मिजाज मैं ही थी। मैं हमेशा से ही नखरे वाली थी। आज तक कभी बर्तन नहीं धोए थे क्योंकि कहती थी कि इससे मेरे नरम हाथ ख़राब हो जाएंगे। कभी रोटी नहीं बनाई थी कि आग के पास बैठने से मेरा रंग ख़राब हो जाएगा और चेहरे पर दाने निकल आएंगे। अगर कभी मेरा कोई और भाई या बहन मुझे स्टील के गिलास में पानी दे देता तो मैं वो गिलास ज़मीन पर दे मारती और कहती कि मेरे लिए हमेशा शीशे के गिलास में पानी लाया करो। लेकिन आज जब उसने मेरे हाथ में स्टील का गिलास दिया तो मैंने बस 2 घूंट पिए और वापस उसे दे दिया। उसने गिलास एक तरफ रखा और मेरे सामने बैठकर बोला, आपके साथ जो हुआ बहुत बुरा हुआ। मैंने दिल में सोचा, बिल्कुल ठीक कह रहा है, मेरे साथ बुरा ही तो हुआ है, बल्कि निकाह होने के बाद तो और भी बुरा हुआ है। अब्बू को शादी करने से पहले तो देख लेना चाहिए था कि वो अपनी हसीन बेटी किस किस पुर्द कर रहे हैं।
اگر حارث بھاگ گیا تھا تو کیا یہ ضروری تھا کہ مجھے فوراً کسی ٹیکسی ڈرائیور کے ساتھ بیاہ دیا جاتا؟ کوئی اور بہتر رشتہ بھی تو آ سکتا تھا۔ میرے آنسو رکے ہی نہیں تھے۔ میں نے سوچ لیا کہ کچھ دن ایسے ہی گزار لوں گی اور پھر اس سے طلاق لے کر میں کہ واپس چلی جاؤں گی۔ میں اس آدمی کے ساتھ اپنی زندگی نہیں گزار سکتی تھی۔ نکاح کے وقت تو مجھے اس کا نام بھی معلوم نہیں ہوا تھا، کیونکہ میں ہوش و حواس میں ہی نہیں تھی۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس کا نام سلمان ہے۔ بس اس وقت ابو کو اپنی عزت کا بھرم رکھنا تھا اور میں ان کے لیے قربانی کا بکرا بن گئی۔ سلمان نے اچانک 500 کے نوٹ میرے ہاتھ پر رکھے اور کہا، یہ آپ کی منہ دکھائی ہے۔ شاید 2000 کے قریب رقم تھی۔ مجھے فوراً یاد آیا کہ حارث کی ماں فخر سے کہا کرتی تھی کہ اس کا بیٹا منہ دکھائی پر ہیرے کا سیٹ دے گا۔ میرے آنسو ان نوٹوں پر گرنے لگے۔ میں نے وہ پیسے ایک طرف رکھ دی اور آہستہ سے کہا، سنیے۔ وہ بولا، جی فرمائیے۔ میں نے کہا، میں ابھی کسی بھی رشتے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ وہ بولا، مجھے معلوم ہے کہ آپ پر ذہنی طور پر اس وقت کسی بھی تعلق کے لیے تیار نہیں۔ میں آپ کو تنگ نہیں کروں گا، لیکن جو آپ کا حق ہے وہ تو آپ کو دینا ہی ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنا تکیہ اور رضائی لے کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ دسمبر کی سرد رات تھی۔ میں دلہن کے جوڑے میں لیٹ تو گئی، لیکن اس لباس میں سونا بہت مشکل تھا۔ روتے ہوئے میں نے اپنے زیور اتارے اور الماری کھولی تو وہاں صرف مردانہ کپڑے لٹکے ہوئے تھے۔ مجبوراً میں نے وہی پہنے اور پلنگ پر لیٹ گئی۔ صبح اذان کی آواز کانوں میں آئی تو آنکھ کھل گئی۔ پھر مجھے یوں محسوس ہوا جیسے کوئی کمرے میں آیا ہو۔ میں نے آنکھیں آہستہ سے کھولیں تو دیکھا کہ سلمان غسل خانے میں نہا رہا تھا۔ اس کے بعد ایک نظر میری طرف دیکھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ غالباً وہ نماز پڑھنے مسجد جا رہا تھا۔ میں اب پوری طرح جاگ چکی تھی۔ وضو کیا اور جائے نماز بچھا کر نفل پڑھنے لگی، لیکن جیسے ہی ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے تو ہچکیوں سے رونے لگی کہ آخر میں نے کون سا گناہ کیا تھا جو میری شادی ایک ایسے شخص سے کر دی گئی جو مجھے ایک لمحہ بھی پسند نہیں تھا۔ صبح جب وہ ٹیکسی چلانے کے لیے گھر سے نکلا تو جاتے ہوئے کہنے لگا، میں نے فریج میں کھانے پینے کا سامان رکھ دیا ہے، جو بنانا چاہیں آپ بنا لیں۔ میں خاموشی سے بیٹھی رہی اور اس چھوٹے سے گھر کو دیکھتی رہی۔ امی ابو نے تو پلٹ کر یہ تک نہیں پوچھا تھا کہ میں زندہ ہوں یا مر گئی ہوں۔ جب یہ اپنی پرانی زندگی یاد آتی تو آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے۔ بار بار اللہ تعالیٰ سے سوال کرتی کہ میرا کیا قصور تھا جو میری شادی اس شخص کے ساتھ ہوئی۔ شام کو جب سلمان واپس آیا تو میں نے صرف دال بنائی تھی۔ اس نے خاموشی سے کھائی اور پھر مجھے کچھ پیکٹ تھما دیے۔ سلمان بولا کہ اس میں خواتین کے کچھ کپڑے ہیں۔ زیادہ سمجھ تو نہیں تھی، اس لیے جو سمجھ آیا لے آیا۔ کل رات سے آپ میرا ہی کپڑا پہنے ہوئے ہیں اور اس حلیے میں آپ کو باہر نہیں لے جا سکتا۔ ان کپڑوں میں ایک لال سوٹ بھی ہے، وہ پہن لیجیے گا۔ یہ سنتے ہی میرا دل کانپ گیا۔ جب میں نے پیکٹ کھولا اور اندر ہلکا سا فینسی لال سوٹ، لال چوڑیاں، لپسٹک اور تھوڑا سا میک اپ بھی تھا، میں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ مسکرا رہا تھا۔ مجھے جھرجھری سی آئی۔ میں نے کہا، میں آپ کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں بنا سکتی۔ میں نے کہا کہ دیکھیں، میری بات سنیں، مجھے آپ پسند نہیں، میں آپ سے محبت نہیں کرتی۔ جو کچھ ہوا وہ ایک حادثہ تھا۔ وہ بولا، مجھے معلوم ہے سب کچھ ویسا نہیں ہوا جیسا ہونا چاہیے تھا، لیکن اب ہو تو گیا ہے نا، آپ کو میرے جذبات کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ رہی بات محبت کی تو اصل محبت تو نکاح کے بعد ہی پیدا ہوتی ہے۔ وہ یہ کہہ کر باہر چلا گیا اور 1 گھنٹے بعد واپس آیا تو مجھے اب بھی پرانے کپڑوں میں دیکھ کر بولا، آپ نے کپڑے کیوں نہیں بدلے؟ میں نے کہا، میں آپ سے محبت نہیں کرتی، آپ چاہیں تو مجھے چھوڑ سکتے ہیں۔ یہ سنتے ہی اس کے چہرے پر سختی آ گئی، پیشانی پر بل پڑے۔ وہ غصے سے بولا، میں نے آپ کو اپنی بیوی اس لیے نہیں بنایا کہ چھوڑ دوں۔ سب کے سامنے نکاح چھوڑنے کے لیے نہیں کیا جاتا۔ میں نے کہا، میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکی ہوں، پلیز اس رشتے کو اپنے سر پر سوار مت کریں۔ میں نے سلمان سے کہا کہ میرا اور آپ کا کوئی جوڑ نہیں ہے، میں اچھی خاصی پڑھی لکھی ہوں اور نوکری کر کے اپنا گزر بسر کر سکتی ہوں۔ وہ کہنے لگا کہ ٹھیک ہے، میں آپ کو وقت دے دیتا ہوں، بتائیے کتنا وقت چاہیے؟ میں نے کہا کہ مجھے طلاق چاہیے، اگر آپ دے دیں تو آپ کا بڑا احسان ہوگا۔ میری یہ بات سن کر وہ خاموشی سے واپس باہر چلے گئے۔ اگلے دن میں صحن میں بیٹھی چائے پی رہی تھی کہ اچانک کسی کی آواز سنائی دی۔ میں نے نظر اٹھائی تو سامنے والی چھت پر ایک ہینڈسم لڑکا کھڑا مجھے اشارے کر رہا تھا، اپنی انگلیوں کے اشاروں سے یہ بتانے کی کوشش کر رہا تھا کہ میں بہت حسین ہوں۔ اگرچہ یہ حرکت بہت بری تھی، لیکن وہ لڑکا بہت ہی خوبصورت تھا۔ پھر اشاروں ہی اشاروں میں اس نے مجھ سے فون نمبر مانگا اور میں نے بھی انگلیوں کے اشاروں سے اسے نمبر بتا دیا۔ اسی وقت گھر کا دروازہ کھلا اور سلمان اندر آیا تو وہ لڑکا فوراً چھت سے نیچے اتر گیا۔ سلمان نے بھی اس چھت کی طرف نظر ڈالی اور مجھ سے کہنے لگے کہ یہاں مت بیٹھا کرو، سامنے بہت ہی چھچورے لڑکے رہتے ہیں، کوئی کام دھندہ تو ہے نہیں، بس محلے کی لڑکیوں کو چھیڑتے رہتے ہیں۔ میں نے دل میں سوچا کہ جو بھی کرتے ہیں میرا تو وقت کٹ ہی جائے گا، کم از کم شکل و صورت میں تو سلمان سے کئی گنا اچھا ہے۔ اس کے بعد یہ میرا روز کا معمول بن گیا کہ جیسے ہی سلمان گھر سے باہر جاتا
मैं उस लड़के से इशारों में बातें करने लगती। एक बार तो रात के वक्त उसका फ़ोन भी आ गया। वो कहने लगा कि जब से तुम्हें देखा है मैं तुम्हारे हुस्न का दीवाना हो गया हूँ। मैंने कहा कि अच्छा, तुम जानते भी हो कि मैं कौन हूँ? वो बोला कि हाँ, मुझे सब पता है। तुम इस काले बदसूरत ड्राइवर की बीवी हो। पता नहीं इतनी हसीन बीवी उसे कैसे मिल गई, लेकिन तुम्हारे साथ तो बहुत बड़ी ज़्यादती हुई है। मैंने कहा ये बात तो है, ज़्यादती तो मेरे साथ हुई है, लेकिन अब क्या किया जा सकता है? वो कहने लगा कि कोई बात नहीं, मैं हूं ना। मैंने कहा देखो, मैं तुमसे सिर्फ फ़ोन की हद तक ताल्लुक़ रखना चाहती हूँ, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, क्योंकि मैं एक शरीफ लड़की हूँ। मेरी ये बात सुनकर वो ज़ोर से हंस पड़ा और बोला कि ठीक है, हम सिर्फ बात ही करेंगे। मैंने भी उसकी ये बात मान ली, क्योंकि अब दिल तो मुझे भी बहलाना था और इस ड्राइवर सलमान से मेरा दिल नहीं लग सकता था। फिर मेरी उस लड़के से फ़ोन पर बातचीत होने लगी। वो मेरी बहुत तारीफ़ें करता, कहता कि उसने आज तक मुझ जैसी हसीन लड़की नहीं देखी, और मैं उसकी तारीफ़ें सुनकर खुश हो जाती। मेरा शौहर सलमान तो वैसे भी मेरे कमरे में नहीं सोता था, हमेशा बाहर चारपाई पर जाकर लेट जाता था। मुझे बस उसके कपड़े इस्त्री करने और खाना देने की ज़िम्मेदारी होती थी, न ज़्यादा बातचीत और ना ही कोई कुर्बत। ज़्यादातर रात को वही लड़का मुझे फ़ोन करता था। उसका नाम उमर था, नाम भी अच्छा था। एक दिन वो कहने लगा कि मैं तुम्हें करीब से देखना चाहता हूँ। मैंने कहा कि रोज़ तो देखते हो? वो बोला कि नहीं, ऐसे नहीं, पास से। ऐसा करते हैं, किसी होटल में या रेस्टोरेंट में मिलते हैं। मैंने कहा कि ना बाबा, मुझे डर लगता है। वो हंसकर कहने लगा कि जब मोहब्बत की है तो डरना कैसा? मैंने कहा कि मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करती, बस बात करती हूँ। वो बोला कि वो भी करने लगोगी, और वैसे भी मुझ में क्या कमी है? अच्छा खासा हैंडसम हो। मैंने कहा हाँ, तुम हैंडसम तो हो, लेकिन कमाते तो कुछ नहीं हो। मेरी ये बात सुनकर वो हंसने लगा और कहने लगा कि क्या फ़र्क पड़ता है? तुम्हें तो सिर्फ स्मार्टनेस से मतलब होना चाहिए, और वो मेरे पास है। मैंने कहा कि खाली पेट इश्क अच्छा नहीं लगता। हाँ, अगर तुम कुछ कमाने लग जाओ तो शायद मैं सोच सकूं। वो बोला वाह, एक ड्राइवर की बीवी होकर भी इतने नखरे। मैंने कहा कि मैंने आज तक अपने शौहर को अपने करीब नहीं आने दिया। वो कहने लगा कि मोहब्बत में सब कुछ जायज़ होता है, और मेरा वादा है कि तुम कटी पतंग की तरह खुद मेरे पास आओगी। मैंने कहा ये सिर्फ तुम्हारी सोच है। वो बोला कि देख लेना, मर्द की बातों में बड़ी कशिश होती है। औरत तो मोमबत्ती की तरह पिघलने लगती है, और फिर नहीं देखती कि गुनाह क्या है और सवाब क्या है। मैंने कहा लेकिन मैं ऐसी बिल्कुल भी नहीं हूँ। ये सुनकर वो हंसने लगा और बोला कि अगर तुम ऐसी ना होती तो अपने शौहर को कभी इनकार न करती, उसे अपनी किस्मत समझकर कबूल कर लेती। लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया। उसकी ये बातें मुझे बहुत बुरी लगी, और मैंने फ़ोन बंद कर दिया। अगले दिन सलमान मुझसे कहने लगा कि तैयार रहना, हम खाने के लिए एक रेस्टोरेंट जाएंगे। मैं फ़ौरन तैयार हो गई, क्योंकि कई दिनों से बाहर नहीं गई थी। इसलिए सोचा कि खाने में कोई हर्ज नहीं। जिस रेस्टोरेंट में हम गए, लोग हमें देख रहे थे। हालांकि वो एक टैक्सी ड्राइवर था, लेकिन मुझे अच्छे रेस्टोरेंट में ले आया था। उसने कोने वाली टेबल बुक की ताकि मैं सुकून से खा सकूं। वहाँ उसने मुझे एक बारीक सी सोने की अंगूठी भी दी, और कहने लगा कि ये मेरी मोहब्बत का तोहफा समझ कर रख लो। अगरचे ये कोई कीमती चीज़ नहीं थी मेरे लिए, लेकिन मैंने उसका दिल रखने के लिए पहन ली। सलमान बोला बहुत अच्छी लग रही हो। मैंने कहा शुक्रिया। खाने का मेन्यू कार्ड उसने मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने कहा तुम अपनी हैसियत के मुताबिक जो चाहो मंगवा लो। मेरे लहजे में अब भी नफरत थी। वो बोला कि ये दावत मैंने सिर्फ तुम्हारे लिए रखी है, तुम जो चाहो मंगवा लो। उसकी बात सुनकर मैंने हल्का सा मुस्कुरा कर उसे देखा और कहा कि तुम मेरी दावत बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। वो बोला कि जो तुम्हें मंगवाना है मंगवा लो। इस वक्त मेरी जेब में अच्छे खासे पैसे हैं, इसीलिए तुम्हें यहाँ लाया हूँ। शायद उसने कई महीनों की अपनी सारी जमा पूंजी आज उड़ानी थी। मैंने खाने का ऑर्डर दे दिया और खूब पेट भर कर खाया, क्योंकि सारी चीज़ें मेरी पसंद की थीं। लेकिन जब आइसक्रीम खा रही थी तो अचानक थोड़ी सी आइसक्रीम मेरे कपड़ों पर गिर गई। रेस्टोरेंट में खाना खाते हुए थोड़ी सी आइसक्रीम मेरे कपड़ों पर गिर गई, तो मैं वॉशरूम में अपना दुपट्टा धोने के लिए चली गई। मगर जैसे ही मैं बाहर निकली, वहाँ एक लड़का खड़ा मेरा रास्ता रोक कर बेहुदा बातें करने लगा। मैंने उसे डांट दिया, लेकिन वो मुझसे बदतमीज़ी करने लगा। मैंने चीखना चाहा तो उसने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया और ज़बरदस्ती बदतमीज़ी करने लगा। लेकिन इतने में ही दरवाज़ा खुला और सामने सलमान खड़ा था। ये मंज़र देखकर उसकी आंखों में खून उतर आया। उसने उस लड़के को इतना मारा कि वो लहूलुहान हो गया। लोग जमा हो गए, मैनेजर भी आ गया, और आखिरकार सलमान ने उस बदतमीज़ को पुलिस के हवाले कर दिया। पहली बार मैंने सलमान को इतने गुस्से में देखा था। उसके हाथ जख्मी हो गए थे और होंठ के करीब भी चोट आई थी। मेरा दिल कट गया और मैंने कहा तुम्हें लड़ने की क्या ज़रूरत थी? सलमान ने कहा शुक्र करो उसे जान से नहीं मारा, वरना वो मेरे हाथों से मर जाता। मैंने पूछा तुम इतनी मोहब्बत करते हो मुझसे? पता नहीं मैं क्या सुनना चाहती थी, मगर वो बोला तुम मेरी इज्जत हो, और वो मर्द काबिल लानत है जो अपनी इज्जत की हिफाजत न कर सके।
اور وہ عورت بھی لعنت کے لائق ہے جو اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے غیر مرد کے آگے اپنی خوبصورتی پیش کرے۔ عورت کا حسن اگر شوہر کے لیے محفوظ ہو تو قیمتی ہیرا ہے، ورنہ گلے سڑے پھل کی طرح ہے جس پر ہر مکھی منہ مارتی ہے۔ تو میرے لیے قیمتی ہو، اس لیے برداشت نہیں کر سکتا کہ کوئی تم پر بری نظر ڈالے۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا۔ اگلے دن عمر کی کال آئی مگر میں نے بات نہیں کی کیونکہ سلمان کے الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے۔ میں نے عمر سے جھگڑا کر لیا اور کہا کہ اگر دوبارہ کال کی تو اپنے شوہر کو بتا دوں گی، وہ تمہاری ٹانگیں توڑ دے گا۔ اس کے بعد عمر نے کبھی کال نہیں کی۔ آج میں نے بہت تیاری کی، سلمان کی پسند کا کھانا بنایا کیونکہ میں اتنی بھی بری نہیں تھی کہ خود کو 2 ٹکے کا بنا لوں۔ سوچا کہ اب میں ایسی کی ہو جاؤں گی جس نے مجھے عزت دی اور سب کے سامنے میرا مان رکھا۔ سلمان میرے لیے اس وقت ہر ہینڈسم لڑکے سے زیادہ ہینڈسم لگنے لگا تھا۔ شاید انسان کی نظر ہی کسی کو بس سورج خوبصورت بناتی ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کے بنائے سب انسان حسین ہی ہوتے ہیں۔ آج جس نظر سے میں سلمان کو دیکھ رہی تھی، اس کے چہرے کا سانولا رنگ بھی مجھے بہت جچ رہا تھا۔ میرے دل میں سلمان کے لیے محبت اترنے لگی۔ وہ میرے لیے کنگن اور پھولوں کے گجرے لایا جو میں نے مسکرا کر پہن لیے۔ وہ حیرت سے مجھے دیکھنے لگا تو میں نے کہا، میں بہت قیمتی ہوں نا، میں چاہتی ہوں آپ مجھے انمول بنا دیں۔ اس پر اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ سلمان کی محبت نے مجھے بدل دیا۔ اب میں سمجھ گئی تھی کہ صرف چہرے کی خوبصورتی دل کو وقتی سکون دیتی ہے، لیکن اصل خوبصورتی دل کی ہوتی ہے جو زندگی بھر ساتھ دیتی ہے۔ اب میں خود کو خوش قسمت سمجھتی ہوں کہ مجھے سلمان جیسا شوہر ملا۔ میں نے اپنے والد کو بھی معاف کر دیا کیونکہ انہی کے فیصلے کی وجہ سے مجھے ایسا محبت کرنے والا انسان ملا تھا۔ میرے والدین بھی ہم سے ملنے آتے رہتے ہیں اور میں بھی جاتی ہوں۔ میری زندگی اب خوبصورت راہوں پر چل رہی ہے۔ دوستو، یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اصل عزت اور وقار انسان کی عمل اور کردار سے بنتا ہے، نہ کہ اس کے باپ دادا کے پیشے سے۔ اگر ہم معاشرے میں تبدیلی چاہتے ہیں تو ہمیں یہ سوچ ختم کرنی ہوگی کہ کسی کا تعلق کس خاندان یا پیشے سے ہے۔ اسلام بھی یہی سکھاتا ہے کہ سب سے عزت والا وہ ہے جو تقوی والا ہے۔ ہمیں اپنی سوچوں کو بدل کر محنت، علم اور اچھے اخلاق کو معیار بنانا چاہیے، تبھی ایک انصاف پسند اور مثبت معاشرہ قائم ہو سکتا ہے۔ جی تو دوستو، کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری یہ سٹوری؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں، اور اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو ہمارے اس چینل شایان سٹوریز کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔